बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बरकत नाम से जो सच सुनने वाले और सच बोलने वाले को पसंद फरमाता है। जैसा कि हमने कल तहसील मरीद के पेज पे एक पोस्ट लगाई थी कि हम आपको गुजरात शरीफ लेके जाएंगे, हज़रत बाबा करमलाई रहमतुल्लाह अलैह अल मरूफ कावां वाली सरकार। तो बिल्कुल हम गुजरात में पहुंच चुके हैं। हम बाबा करमलाई रहमतुल्लाह अलैह और अल मरूफ कावां वाली सरकार की हिस्ट्री आपको बताएंगे, इनकी करामतें बताएंगे, इनके दरबार का विज़िट करवाएंगे। इस वक्त मेरे साथ उमर भट्ट साहब मौजूद हैं जो हमें ये सारा इलाका जितना है ये विज़िट करवाएंगे। वहाँ बाबा जी की कुछ निशानियाँ हैं, वो कुआं है जहाँ से दूध निकल आता था, जहाँ बाबा जी ने चिल्ला काटा वो जगह भी मौजूद है। और बाबा जी ने अपने मेहमानों के लिए सदा एक कावा खाना खोला था कि जहाँ जितने मेहमान जाते थे, मरीदान जाते थे, बाबा जी वो कावा खाने से कावा पिलाया करते थे। मैं थोड़ी सी सिर्फ हिस्ट्री बताता चलूँ कि जब बाबा जी 3 अप्रैल 1838 को महल्ला कानियाला, ये गुजरात का ही महल्ला है, वहाँ पैदा हुए हैं। और चलें फिर बाबा जी के दरबार पे चलते हैं। और वक्फे के दौरान उमर भट्ट साहब ने जो सफ़र के दौरान हमें नात शरीफ सुनाई है वो आपको सुनाएंगे। और व्लॉग के आखिर में बाबा जी के लिए यहाँ तक हम कैसे पहुँचे और बाबा जी को कावां वाली सरकार क्यों कहा जाता था, जब आप भी सुनेंगे तो आपके दिल भी खत्मे नबूवत यहाँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से मुनव्वर हो जाएंगे। चले आए दरबार पर चलते हैं और आप उमर भट्ट साहब की नात शरीफ सुनें। जी या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। रहमत का दरवाजा खुला मांग अरे मांग, रहमत का दरवाजा खुला मांग अरे मांग। देता है करम उनका सदा मांग अरे मांग, देता है करम उनका सदा मांग अरे मांग। आ जाएगा तौबा से बुलावा भी किसी रोज, आ जाएगा तौबा से बुलावा भी किसी रोज। हर वक्त सरकार के पूछेगी हवा मांग, हर वक्त सरकार के पूछेगी दुआ मांग। रहमत का दरवाजा खुला मांग अरे मांग, देता है करम उनका सदा मांग अरे मांग। और सरकार को सरकार से मांगू मैंने आजी, सरकार को सरकार से मांगू मैंने आजी। जिस वक्त भी आका ने कहा मांग अरे मांग, रहमत का दरवाजा खुला मांग अरे मांग। देता है करम उनका सदा मांग अरे। जैसा कि आपने सफ़र के दौरान जो उमर भट्ट साहब ने नात रिकॉर्ड की थी, आपने वो नात रिकॉर्ड सुनी है। और इस वक्त हम बाबा जी के दरबार पर आ चुके हैं। यहाँ जो भी इनके मौजूदात हैं उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ उमर भट्ट साहब भी हैं, ये भी आपको आगाह करेंगे। यहाँ बुजुर्ग 96 साल तकरीबन इन्होंने उम्र पाई और इस इलाके में इस्लाम की तबलीग की। और यहाँ जो मौजूदाती कुआं है वो भी हम जैसा कि आप साथ देख रहे हैं। इस कुएं के बारे में ये रवायत है कि यहाँ बाबा जी ने ये कुआं पानी का था, लेकिन यहाँ से बाबा जी की करामत की वजह से दूध निकलना शुरू हो गया। जी भट्ट साहब, इस कुएं के बारे में आप क्या बताएंगे? ये 1 सदी पुराना कुआं है। यहाँ पर एक आपका मुरीद आया था तो बाबा जी ने कहा जाओ कुएं से लेके आओ पानी। तो पानी का तो जिक्र ना किया, कहा जाओ कुएं से लेके आओ। तो जब इतनी बात हुई तो मुरीद कहने के लगा वहाँ कौन सा बाबा जी कुएं में दूध पड़ा हुआ है जो मैं दूध लेने। मुरीद ने चाय पीनी थी
چونکہ اس نے ایک مسکرانہ تمسکرانہ انداز میں اللہ کے ولی کے آستانے پر یہ بات کی تو آپ نے فرمایا چلے جائیں جا کے دیکھے تو صحیح۔ تو جب وہ بابا جی کے کہنے پر بابا جی کے حکم پر کنویں کے پاس گیا اور جا کے اپنے جو پانی والا تھیلا ہے مشکی مشک کنویں میں ڈالی تو اللہ کی قدرت کے ساتھ وہ کنواں پانی کا تھا۔ جب بابا جی کا حکم ہوا تو اللہ نے سارا کا سارا پانی دودھ بنا تو یہ آپ کی ایک صدی پرانی کرامت آج بھی موجود ہے۔ اور بابا جی جہاں بیٹھ کے اپنے آئے ہوئے مریدین کو کوا پلایا کرتے تھے وہ جگہ بھی ہے ساتھ، وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ بابا جی نے جہاں اپنی عبادت کی، ریاضت کی اور تبلیغ کی، جہاں بیٹھ کے وہ جگہ جو ہے وہ بستر ہے وہ بھی ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہاں میں صرف ایک آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بابا جی کا نام کرم لاہی رحمت اللہ علیہ ہے، لیکن کنواں والی سرکار کیوں پڑا اس پر عمر بٹ صاحب سے بھی رائے لیں گے۔ یہ کہنا ہے کہ کنووں کی عمر زیادہ ہوتی ہے اور بابا جی عشق محمدی میں اس حد تک تھے، کہا کرتے تھے کہ میں اس کنویں سے بات کرنا چاہ رہا ہوں جس کنویں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو۔ یہ ان کی عقیدت اور محبت ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ میاں صاحب چونکہ آپ نے بالکل درست کہا ہے، زبان زد عام بھی یہی ہے کہ کنووں کے ساتھ حضرت بابا جی کنواں والی سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بڑی خاص محبت و عقیدت تھی، جبکہ دوسرے پرندے بھی موجود تھے، طوطا، چڑیا، کبوتر وغیرہ، ان کے ساتھ اتنی محبت نہیں کرتے تھے۔ تو آپ سے جب کسی نے پوچھا نا بابا جی آپ کنووں کے ساتھ کیوں اتنی محبت کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ چونکہ ان کی عمر آج بھی جو ہے نا تاریخ میں موجود ہے کہ بہت طویل عمر یہ کبھی جو پرندے ہوتے ہیں پائے جاتے ہیں، بڑی بڑی لمبی، کبھی 1000 سال، کہیں 2000 سال، کافی لمبی لمبی عمر ہوتی ہے۔ تو حضرت بابا جی کا صرف یہ مشن تھا، اس حد تک عشق کیا جس کے بارے میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ قلندر لاہوری نے کہا ہے کہ مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا، جس نے سبق یاد کیا اسے چھٹی نہ ملی۔ تو حضرت بابا جی اس آس امید پر کئی سال کنووں سے محبت کرتے رہے، شاید ان میں وہ کوا بھی موجود ہو جس نے میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہو اور اسی وسیلے سے میں بھی زیارت کر رہا ہوں۔ اور بابا جی کا 20 جولائی 1928 اور 29 کے درمیان انہوں نے وصال پایا اور گجرات میں ان کا مزار ہے۔ میں اس حوالے سے تھوڑا سا یہ کلیئر کرتا چلوں کہ انتظامیہ یہاں کوئی بہتر انتظام نہیں کر سکی، کیونکہ یہاں جگہ جگہ تھری لگی ہوئی ہے، تھری جسے کہتے ہیں کہ جہاں جوتا اتاریں گے جوتے کے بھی پیسے ہوں گے، جہاں بائک کھڑی کریں گے وہاں بائک کے بھی پیسے ہوں گے۔ یعنی کہ کوئی انتظامیہ کی جانب سے مایوسی کا سامنا ہے کہ جیسے دربار کے باہر مختلف فیکٹریاں لگی ہوں اور فیکٹریاں وہ کمائی کر رہی ہیں۔ بابا جی کی کیا کرامتیں تھیں وہ بھی ہم نے بتائیں۔ یہاں کی میری انتظامیہ سے گزارش ہوگی کہ یہاں جتنے لوگ عقیدت مند آ رہے ہیں ان سے اچھا برتاؤ کیا جائے، اور جو جگہ جگہ دربار کے ارد گرد پھریاں لگی ہوئی ہیں کہ پکڑ لو، اس سے بھی پیسے لو، اس سے بھی پیسے لو، اسے کم کیا جائے، کیونکہ لوگ بہت دور دور سے آ رہے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ میاں کرم لائی، گجرات۔